हेलो गाइस, हमने एक नॉवेल स्टार्ट किया था फाइव सर्वाइव जो कि लिखा है हॉली जैक्सन ने, और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 10। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली उसे सब्सक्राइब कीजिए एंड लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। 12 AM, चैप्टर 10। फंस गए हैं, बंद हो गए हैं। सिर्फ 31 फुट का स्पेस है उनके दरमियान, और वो एक एक्स्ट्रा फुट इतना इम्पोर्टेंट है कि उसे राउंड डाउन भी नहीं कर सकते। वो हमें यहाँ क्यों बंद करना चाहते हैं? मैडी ने पूछा। उसकी आंखों के प्यूपिल कुछ ज्यादा ही बड़े हो गए हैं, जैसे अंधेरे से भर गए हों, आंखों का रंग खा गए हों। मैं नहीं जानता, ओलिवर ने जवाब दिया, ड्राइवर सीट से उठते हुए स्टीयरिंग व्हील पर एक और मुक्का मारा, जैसे नसीब को दोष दे रहा हो। शायद वो यही के रहने वाले हैं, और हम बस गलत वक्त पे गलत जगह पे थे। मैंने कहा था इस रास्ते पे मत चलो। जैसे तुम्हें पहले से पता था कि ये सब होने वाला है, साइमन ने कहा। गुस्से का एक हैरान-कुन लहजा था उसकी आवाज में, और चलने में भी कुछ लड़खड़ाहट थी। रेड को चाहिए उसे पानी पिलाए। उसे होश में आना होगा, जल्दी। उसकी इंस्टिंक्ट्स कमजोर हो चुकी थी, रिएक्शंस धीमे थे, और आज रात उसे इन सब की जरूरत पड़ेगी। किचन में रेड ने माइक्रोवेव के साथ वाली ऊंची अलमारी खोली, एक ग्लास निकाला और साफ चमकते सिंक की तरफ ले गई। फॉसेट ऑन किया और ग्लास को तकरीबन भर दिया। हमारे पास कोई सर्विस नहीं थी, हम रास्ता भूल गए थे, आर्थर ने कहा। उसकी आवाज में इत्मीनान था जो बाकी किसी के पास इस वक्त नहीं था। ये लो। रेड ने सामान को पानी का गिलास दिया और अपनी आंखों से उसे कहा कि पी लो। कम से कम उसे ये भी नहीं करना पड़ा कि ग्लास पकड़ के उसे पिलाए, जैसे कभी कभी अपने डैड के साथ करती थी। रेड थी, ओलिवर ने कहा, लेकिन उसकी तरफ देखा तक नहीं। उसी ने जिद की थी कि हम इस रास्ते से जाएं। और तुम दोनों, उसने आर्थर और साइमन की तरफ इशारा किया, तुम तीन हो जो नेविगेशन कर रहे थे। ये सब तुम्हारी गलती है। साइमन आगे बढ़ा और पानी का कुछ हिस्सा उसकी शर्ट पर गिर गया। दूसरी जगह का गीला पैच अभी अभी सूखा था। अगर इसी लॉजिक से देखा जाए तो मैं कह सकता हूँ कि रीना की गलती है। हम यहाँ फंस गए क्योंकि वो ड्राइव कर रही थी और उसने मुड़ने से मना कर दिया था। मैं मुड़ने के काबिल ही नहीं थी, रीना ने कहा। सब लोग बस करो। मैडी ने 3 बार डाइनिंग टेबल पर हाथ मारा। इस तरह बहस करने से कुछ नहीं होगा। किसी की भी गलती नहीं है कि हम यहाँ हैं, मगर हम हैं, ठीक है? और हमें मिलकर सोचना पड़ेगा कि क्या करना है। कुछ भी नहीं कर सकते, साइमन ने कहा, अब तो लगभग पागलों वाली हालत में। जब तक किसी ने स्प्रिंग ब्रेक के लिए राइफल नहीं पैक की हो जिससे हम उसे दूर से उड़ा सकें। रेड ने उसे फिर से इशारे से पानी पीने को कहा। अभी तक सर्विस नहीं आई, मैडी ने कहा, और अपने सवाल का जवाब खुद ही दे दिया जब उसने अपने फोन के लॉक स्क्रीन की तरफ देखा। शिट, कुछ भी नहीं है। क्या इमरजेंसी सर्विसेज को बिना सिग्नल के कॉल नहीं कर सकते? साइमन ने कहा, लेकिन अभी भी पानी नहीं पिया। मैंने किसी मूवी में देखा था ऐसा। रेड को पता था ऐसा नहीं होता। उसने भी ये सवाल कभी पूछा था सालों पहले एक फैमिली ट्रिप पर येलोस्टोन में। हाँ, कभी कभी ऐसे होता है कि लिखा आता है, नो सर्विस, इमरजेंसी कॉल्स ओनली, रीना ने कहा। वो तब होता है जब तुम्हारा फोन किसी दूसरे नेटवर्क पर पिगीबैक कर सकता हो, रेड ने कहा, अपनी माँ का दिया हुआ जवाब अब खुद बोलते हुए। और यहाँ तो किसी भी नेटवर्क का सिग्नल ही नहीं है। ट्राई करो, ओलिवर ने कहा, उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए। ट्राई करो, मैडी। मैडी ने अपना फोन अनलॉक किया। उसकी जबान दांतों के बीच में दबी हुई थी जब वो पूरा फोकस कर रही थी। उसने कीपैड खोला और बहुत एहतियात से 911 डायल किया। ओलिवर की तरफ से एक हाँ का इशारा मिलते ही उसने ग्रीन बटन दबाया और फोन को अपने कान से लगा लिया। सब रुके रुके से खामोशी में इंतजार करने लगे। हर सेकंड लम्हा बन गया, जैसे वक्त थम गया हो। मैडी ने आंखें बंद कर ली ताकि ज्यादा फोकस कर सके। ये उसकी उन छोटी छोटी आदतों में से एक थी जो उसे मैडी बनाती थी। जैसे वो जब 10 साल की थी और सोचती थी कि जब भी घर आए या निकले ये डोरबेल बजाना जरूरी होता है, चाहे घर में कोई हो या ना हो, और चाहे उसके पास चाबी ही क्यों ना हो। अजीब था कि रेड को ऐसी छोटी छोटी बातें याद थी, लेकिन वो AT&T को कॉल करना याद नहीं रख सकती थी। उसने सोचा, मैडी के जहन में कौन सी बातें होंगी जो उसके लिए रेड को रेड बनाती होंगी। मैडी ने सांस छोड़ी। कुछ नहीं, उसने हल्की सी आवाज में कहा, और फोन को नीचे गिरा दिया जैसे हर उम्मीद छूट गई हो। ओलिवर ने उसका बाजू पकड़ के फोन छीन लिया। नो नेटवर्क कनेक्शन। उसने स्क्रीन पर
لکھا ہوا پڑھ کر کہا، شٹ۔ اس نے فون واپس میڈی کے ہاتھ میں دے دیا جیسے اب وہ اس کے کسی کام کا نہیں رہا۔ لیکن ریڈ نے پہلے ہی کہہ دیا تھا، ہو سکتا ہے کسی نے پولیس کو کال کر دیا ہو، میڈی نے کہا، ابھی بھی ہار ماننے کے موڈ میں نہیں تھی۔ مجھے پتا ہے رات کا وقت ہے۔ اس نے اپنے فون کی طرف دیکھا۔ 12:04 ہو گئے ہیں اور زیادہ تر لوگ شاید سو رہے ہوں، لیکن کسی نے ضرور گولیوں کی آواز سنی ہوگی اور پولیس کو کال کیا ہوگا، ہے نا؟ وہاں پیچھے فارمز اور گھر تھے، زیادہ دور بھی نہیں تھے۔ شاٹس زیادہ تیز نہیں تھے، ریڈ نے کہا۔ ہم بھی پہلے نہیں سمجھ پائے کہ کیا ہوا تھا، صرف ٹائرز کے پھٹنے کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ رائفلز تھی نا؟ میڈی نے دوبارہ پوچھا، اس دفعہ زیادہ زور سے۔ لیکن ریڈ پہلے بھی ایسی گن سن چکی تھی، ایک یاد جو وہ بار بار ڈھونڈ کر ڈھکیلتی تھی، لیکن وہ چھپتی نہیں تھی۔ 3 بار چلنے والی رائفلز سلوٹ اس فنرل میں، پولیس آفیسرز کی ایک لائن یونیفارم میں جھکے ہوئے، اس جھنڈا لپٹے ہوئے کفن کے اوپر رائفلز تانے۔ سیمیٹری کے پار والی روڈ پر شہر کے لگ بھگ سارے اسکواڈ کارز ان کی لائٹس گھومتی ہوئی ہر چیز کو لال اور نیلا رنگ دے رہی تھی۔ ایک دم تیار، فائر کے لیے۔ 3 بار۔ بجلی کی طرح چیرتی ہوئی آواز، جیسے آسمان کو چیر کر گزرتی ہو، ہڈیوں تک کو ہلا دینے والی۔ اور وہ تو بلینک شاٹس تھے، پھر بھی اتنی زور سے، غلطی سے بھی کسی اور چیز کی نہیں لگتی تھی وہ آواز۔ بیک پائپس کو چیرتی ہوئی، جب امیزنگ گریس کی دھن چل رہی تھی۔ اور یہ بات کچھ عجیب سی تھی، کیونکہ اس کا نام بھی تو گریس ہی تھا۔ لیوائس کو یاد ہوگا، وہ سب وہاں تھے۔ کیتھرین نے ریڈ کے کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ رائفل کے فائر پر اس نے اس کے کندھے کو زور سے دبایا تھا۔ ریڈ کا باپ، اس نے رونا تک نہیں تھا، سیدھا اس کے دوسرے سائڈ پر کھڑا تھا۔ نہیں، انہوں نے تو اپنا ٹوٹنا بعد میں سنبھالا تھا سب کے جانے کے بعد۔ ریڈ، آرتھر نے کہا۔ او نہیں، وہ لوگ اس کے بنا ہی بات کر رہے تھے۔ مجھے لگتا ہے ریڈ صحیح کہہ رہی ہے، سائمن نے کہا۔ گلاس اب اس کے ہاتھ میں آدھا بھرا ہوا تھا۔ ہم پہچان بھی نہیں پائے کہ یہ گن شاٹ تھا۔ مجھے لگتا ہے وہ سپریسر یوز کر رہا ہے۔ کیا؟ رینا نے پوچھا۔ سائلنسر، سائمن نے سمجھایا۔ اور ہاں، میری ساری دنیا بھر کی نالج موویز سے ہی آئی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ غلط ہے۔ تو تم کہہ رہے ہو کہ کسی نے سنا ہی نہیں؟ میڈی کا چہرہ اور بھی زیادہ اداس ہو گیا۔ اگر ایسا ہونا ممکن ہے، کسی نے پولیس کو کال نہیں کیا؟ سائمن نے کندھے اچکائے۔ مجھے لگتا ہے ہمیں اس پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ نہیں، ہمیں بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، اولیور نے اسی بات کو دہرایا جیسے کسی گہری سوچ میں ہو۔ اپنی قسمت خود بنانی پڑتی ہے، اس نے صرف میڈی سے کہا، ایک لوائی کی کہاوت جو اکثر سب کو سننے کو ملتی تھی، جو شاید اس بات کا ثبوت تھا کہ ریڈ اپنی قسمت بنانا نہیں جانتی تھی۔ میڈی نے اپنے بھائی کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں ایک نئے ارادے کی چمک تھی۔ اپنی قسمت خود بنانی پڑتی ہے، اس نے کہا۔ اچھا، اگر کسی نے گن شاٹ نہیں سنا تو شاید یہ آواز سن لیں۔ کسی کے کچھ کہنے سے پہلے ہی میڈی آروی کے فرنٹ کی طرف دوڑی، ڈرائیور سیٹ کے اوپر جھکتی اور اپنا انگوٹھا ہارن پر دبا دیا۔ ہارن چیخ اٹھا، رات کے سکون کو چیر کر ایک لمبا نوٹ، پھر 4 چھوٹی چیزیں۔ میڈی، ریڈ نے کہا۔ اسے اچھا نہیں لگا کہ میڈی اتنی قریب کھڑی تھی اس بلٹ ہول کے جو ڈرائیور سیٹ میں تھا۔ اس سیٹ کی دوسری طرف ٹوٹی ہوئی کھڑکی کے اوپر کا پردہ ہوا میں لہرا رہا تھا، جیسے باہر کی دنیا کی طرف سے کوئی بے آواز دھمکی ہو۔ نہیں، میڈی وہاں نہیں ہونی چاہیے۔ میڈی نے اپنا ہاتھ ہارن پر زور سے دبا دیا، جیسے اس طرح ہارن اور زیادہ تیز بجے گا۔ میڈی، آرتھر نے کہا۔ اس کے جبڑے میں تناؤ تھا جب اس نے ٹوٹی ہوئی کھڑکی کی طرف دیکھا۔ شاید ہمیں یہ 3 زوردار بیپس نے اس کی بات کاٹ دی۔ کسی نہ کسی کو سنائی دے گا، میڈی چیخی پوری عزم کے ساتھ۔ کسی نہ کسی کو۔ ریڈ نے وہ محسوس کیا، سنا نہیں۔ اس کی دائیں طرف سے ہوا کا جھٹکا، پردہ زور سے کانپ گیا، اپنی جگہ سے ہلتا ہوا، ایک نیا سراغ اس میں چیر دیا گیا۔ میڈی چیخی۔ نہیں، میڈی! ریڈ اس سے بھی زیادہ زور سے چیخی۔